अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के हमारे पहले एडिटोरियल का टाइटल है वुमेन वर्कर्स। आज के एडिटोरियल में हम जेंडर स्टडीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस तरह से जेंडर गैप पाया जाता है वर्क फोर्स में और इसकी क्या रीज़न्स है। पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल माइल्यू है, माइल्यू मतलब इन्वायरमेंट है, सोशल सेटअप और जो लाज हैं, कवानीन हैं, वो वुमेन को वर्क फोर्स से बाहर रखते हैं। अगर हम कुछ फिगर एंड फैक्ट्स की बात करें तो जो वुमेन की पार्टिसिपेशन है लेबर फोर्स में वो डिक्लाइन कर रही है, यानी कि डिक्रीज़ हो गई है। 2016 में 23.8% वर्क फोर्स थी, जो कि अब कम होकर 22.2% हो गई है 2020 में। इसी तरह से अगर हम लेबर पार्टिसिपेशन रेट देखें मेन का, तो वो तकरीबन 82.5% बनता है और ये इंडिकेट करता है वन ऑफ दी हाईएस्ट जेंडर गैप जो कि पाया जाता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट में। इसी तरह से अगर हम ग्लोबल जेंडर पैरिटी रिपोर्ट को देखें तो वुमेन को तकरीबन 34% लेस पे किया जाता है उनके काम के मुताबिक, जो कि इक्वल होता है मेन के। नेक्स्ट एडिटोरियल का टाइटल है ट्रांसपेरेंसी नीडेड, यानी कि शफाफियत की ज़रूरत है। यह एडिटोरियल है अबाउट नेशनल लॉजिस्टिक सेल के, जो कि पब्लिक सेक्टर ट्रांसपोर्टेशन और कंस्ट्रक्शन ऑर्गेनाइजेशन है, और प्लानिंग कमीशन जो कि इसकी सुपरवाइजरी बॉडी है वो फ्रस्ट्रेटेड है। उनका ये कहना है कि जो नेशनल लॉजिस्टिक सेल है वो उनको जवाब नहीं देता, स्पेशली अकाउंट्स के मामले में, ऑडिट के मामले में। तो इन तमाम मामलात को हम इस एडिटोरियल में डिस्कस करेंगे। जबकि हमारा लास्ट एडिटोरियल है सिंध हेरिटेज साइट। तो हम देखेंगे कि सॉफ्ट पावर क्या होती है। सॉफ्ट पावर होती है टूरिज़्म के मुतल्लिक, इन्वायरमेंट के मुतल्लिक और हेरिटेज के मुतल्लिक। इस आर्टिकल का फोकस हेरिटेज पे रहेगा, डिमिनिशिंग जो हमारे पास बजट है उस पर रहेगा, और जो हमारी हेरिटेज की साइट्स हर आने वाले दिन के साथ ख़त्म होती जा रही हैं, इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सिंध के हेरिटेज के मिनिस्टर हैं मिस्टर सरदार शाह। उन्होंने क्या रिमार्क्स दिए हैं हैदराबाद में, और ये रिमार्क्स उन्होंने दिए हैं इनागुरेट करने के वक्त, जब सेंचुरी ओल्ड मुखी हाउस को उन्होंने इनागुरेट किया है, जिसको अब रेनोवेट किया गया है म्यूज़ियम के तौर पे। इसके अलावा पूका किला का भी यहाँ पे जिक्र किया जाएगा, जो कि डेट बैक करता है 1768 को, और जो कंस्ट्रक्ट किया गया था तालपुर रूल के में सिंध में। तो ये तमाम चीज़ें हम सिंध हेरिटेज साइट का जब जिक्र करेंगे तो इस आर्टिकल में हम ये तमाम चीज़ें डिस्कस कर रहे होंगे। हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल के साथ। इसका टाइटल है वुमेन वर्कर्स। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि ये डेली अपडेट्स हैं आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा अपने लाइक्स, कमेंट, सजेशन, व्यूज़ ज़रूर दिया करें ताकि हम अपनी परफॉर्मेंस को मज़ीद इम्प्रूव कर सकें। मज़ीद ये कि अगर आप लाइक नहीं कर सकते तो काइंडली डिसलाइक ना किया करें, क्योंकि इससे जो इंकरेजमेंट होती है वो लॉस हो जाती है, और इतनी मेहनत के बाद भी अगर आप डिसलाइक करते हैं तो इसका नेगेटिव इम्पैक्ट होता है। तो नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें कि ग्रीन कलर में हमारे पास इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स होंगे, येलो कलर में डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं उनके मीनिंग्स का बताया जाएगा, एक्वा कलर में हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर होंगे, और रेड कलर में हम पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन करेंगे। वुमेन मेक अप आलमोस्ट हाफ ऑफ द कंट्रीज़ पॉपुलेशन। मुल्क की कुल आबादी का तकरीबन आधा हिस्सा औरतें हैं, बट दे फॉर्म ए वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ द वर्क फोर्स। लेकिन जो वर्क फोर्स है, लेबर फोर्स है, उसका वो एक बहुत ही कम हिस्सा है, विद पाकिस्तान रैंकिंग सेकंड टू लास्ट फ्राम देम इन लीडरशिप रोल्स। और जब लीडरशिप रोल्स की बात की जाती है तो पाकिस्तान रैंक कर रहा है सेकंड लास्ट पोजीशन पे। वुमेन पार्टिसिपेशन इन द लेबर फोर्स इज़ एक्चुअली डिक्लाइनिंग। औरतों का जो हिस्सा है लेबर फोर्स में वो डिक्रीज़ हो रहा है, डिक्लाइन कर रहा है, क्योंकि ये ड्रॉप हुआ है 23% जो कि 2016 में था से 22.2% अब 2020 में, एंड इज़ वेल बिलो द रेट्स ऑफ कंट्रीज़ विद सिमिलर इनकम लेवल। और ऐसे ममालिक जहाँ पे जिनका इनकम लेवल पाकिस्तान के बराबर है तो वुमेन की पार्टिसिपेशन उनसे बहुत कम है पाकिस्तान में। सिग्निफाइंग ए मेजर लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी, तो इससे क्या है, पैदावार का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, एंड इम्प्लीकेशन फॉर वुमेन्स एम्पावरमेंट, और औरतों को एम्पावर करने की जो इम्प्लीकेशंस हैं उस पर भी इसकी असरात होते हैं। कंपेयर टू दैट, अगर इसके साथ हम कंपेयर करें, जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है मेन का वो तकरीबन 82.5% है, जो कि इंडिकेट करता है, ये ज़ाहिर करता है वन ऑफ द हाईएस्ट जेंडर गैप्स के बहुत ज़्यादा जेंडर गैप पाया जाता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट में। इवन वुमेन सीकिंग एम्प्लॉयमेंट्स आर मोस्टली अनेबल टू फाइंड जॉब्स। वो औरतें जो कि जॉब हासिल करना चाहती हैं वो भी जो एम्प्लॉयमेंट हासिल नहीं कर पाती, आर पेड रफली 34% लेस दैन मैन एज़ पर दी ग्लोबल जेंडर पैरिटी रिपोर्ट। ग्लोबल जेंडर पैरिटी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उनको तकरीबन 34% कम पे किया जाता है मर्दों के मुकाबले में।
دیر آلسو از بگ جینڈر گیپ ان دا انمپلائمنٹ ریٹ، اور جو انمپلائمنٹ ریٹ ہے، بے روزگاری کا ریٹ ہے، شرح ہے، اس میں بھی بہت زیادہ جینڈر کا گیپ پایا جاتا ہے. وچ ریپرزینٹس مین اینڈ وومین ایکٹیولی لوکنگ فار امپلائمنٹ، جو کہ ریپرزینٹ کرتا ہے مردوں کو اور عورتوں کو کہ وہ جو جاب کے لیے لک آفٹر کر رہے ہوتے ہیں. دیٹ میکس پاکستان کمپیریبل ود سم عرب اینڈ افریقن اکانومیز، تو اس سے پاکستان کو کمپیئر کیا جا سکتا ہے کچھ جو عرب کی اور افریقہ کی معیشت ہے ان کے ساتھ، جو ہے وومین آر ڈسکریج ٹو اسٹیپ آؤٹ سائڈ دی ہوم فار پیڈ ورک، جہاں عورتوں کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے کہ وہ گھر سے باہر نہ جائیں پیڈ ورک کے لیے. پاکستان's low female participation in the workforce is the opposite of global trends. جو پاکستان کی لو فیمیل پارٹیسپیشن ہے ورک فورس میں، وہ گلوبل ٹرینڈز کے اپوزٹ ہے. The world average gap between male and female labor force participation rates has been declining. جو دنیا کا ایوریج گیپ ریٹ ہے میل اور فیمیل لیبر فورس میں پارٹیسپیشن ریٹ میں، وہ کم ہو رہا ہے، جو کہ کنٹریز ہیں کیونکہ وہ کوشش کر رہے ہیں اور عورتوں کو امپاور کر رہے ہیں اپنی بیٹر پیڈ امپلائمنٹ کے ذریعے، اور یہ یقینی بنا رہے ہیں ان کی کنٹریبیوشن کو معیشی ترقی کے لیے اور خوشحالی کے لیے. کنسیڈر دی ایگزامپل آف بنگلہ دیش، اگر ہم بنگلہ دیش کی مثال کو دیکھیں، ویئر وومن ورکنگ ان گارمنٹ فیکٹریز ہیو پلیڈ اے کروشیل رول ان گروئنگ دیئر اکانمی. یہاں پہ جو عورتیں ان کی گارمنٹ فیکٹریز میں کام کر رہی تھی، انہوں نے بہت زیادہ اہم کردار ادا کیا ہے ان کی اکانمی کو گرو کرنے میں، اینڈ ایلیویٹنگ پاورٹی، اور جو غربت ہے اس کو ریڈیوس کرنے میں. یہاں پہ ہمارے پاس ڈبل ڈیشز ہیں، ڈبل ڈیشز فلو آف سینٹینس کو بریک کرتے ہیں، فلو آف سینٹینس کو بریک کر کے بتایا گیا. تقریباً جو 90% ہیں ان کی لیبر کا وہ امپلائی کی جاتی ہے کنٹریز کی جو اپیرل انڈسٹری ہے، یعنی کہ کلوتھنگ اور گارمنٹ کی انڈسٹری ہے. اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو وومن صرف 15% اکاؤنٹ کرتی ہیں ٹوٹل ورک فورس کا اس اپیرل انڈسٹری میں، کلوتھنگ اینڈ گارمنٹ انڈسٹری میں. انکریزنگ وومن پارٹیسپیشن کین امپیکٹ این اکانمی اے سگنیفیکنٹلی. اگر عورتوں کی پارٹیسپیشن کو بڑھایا جائے تو یہ معیشت کو بہت زیادہ امپیکٹ کر سکتی ہے. اٹ ہیلپس ریڈیوس انکم انیکوالٹی، جو انکم کی عدم مساوات ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے، پاورٹی کو کم کیا جا سکتا ہے. بوسٹ گرلز ایجوکیشن، اور عورتوں کی تعلیم کو بھی انکریز کیا جا سکتا ہے. وومن ایکسیس ٹو ایجوکیشن، فنانس اینڈ ٹرانسپورٹیشن کین ہیلپ انکریز دیئر انڈیپینڈنس. تو جو عورتوں کی رسائی ہے ایجوکیشن تک، فنانس تک اور ٹرانسپورٹیشن تک، یہ انکریز کر سکتی ہے، بڑھا سکتی ہے ان کی انڈیپینڈنس کو، خود مختاری کو، اینڈ پارٹیسپیشن ان دی لیبر فورس، اور لیبر فورس میں ان کی پارٹیسپیشن کو. ریسنٹلی ہمارے پاس یہاں پہ ڈسکورس مارکر ہے جو OICCI ہے، یعنی کہ اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہے، جو کہ ریپرزینٹ کرتا ہے غیر ملکی کمپنیز کو پاکستان میں جو آپریٹ کر رہی ہیں. آئٹ دی گورنمنٹ، انہوں نے گورنمنٹ کو یہ پرسویٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اینڈ بزنس اور بزنس کو کہ وہ میک ایفرٹ کریں، کوششیں کریں فیمیل پارٹیسپیشن کو انکریز کرنے کی لیبر اور مینجمنٹ رولز میں تمام کی سیگمنٹس میں، تاکہ اس کو انکریز کیا جا سکے 25% تک 2025 تک، جو کہ ان لائن ہوگا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے، جو کہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں وومن، پرووائڈ کرے گا وومن کو ایکول اپرچونٹی، پروٹیکشن، تحفظ دے گا اگینسٹ ورک فورس ہراسمنٹ کے، اور بلڈ کرے گا انکلوسیو ورک اسپیس. اٹ ریکمینڈز ایوارڈز فار اسپاٹ لائٹنگ آؤٹ اسٹینڈنگ وومن. تو یہ ریکمینڈ یہ بھی کرتا ہے کہ ایوارڈز دیے جائیں، انعامات دیے جائیں جو کہ آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دے وومن بزنس لیڈر کے طور پہ، اینڈ مینڈیٹنگ ایکول پے فار ایکول ورک، اور ایکول تنخواہ دی جائے ایکول کام کے لیے، اڈاپٹ کیا جائے جینڈر نیوٹرل کمپنسیشن کو اور بینیفٹ اسٹرکچر کو. بسائڈز گیونگ ٹیکس کریڈٹ فار آرگنائزیشن ود وومن ایٹ دا مینجمنٹ لیول بیانڈ اے سیٹ تھریش ہولڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیکس کریڈٹ دیے جائیں آرگنائزیشن کو جس میں عورتیں ہیں مینجمنٹ لیول پہ. دیز گولز میں اپیئر ایزی ٹو اچیو، یہ ایسا نظر آتا ہے کہ ان گولز کو آسانی سے حاصل کیا جا سکتا ہے، بٹ دے آر ناٹ، لیکن یہ اتنے آسان نہیں ہیں. پاکستان پولیٹیکل مائلیو، پاکستان کا جو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے، معاشرتی سیٹ اپ ہے، اور جو قوانین ہیں وہ ابھی بھی عورتوں کو ورک فورس سے باہر رکھتے ہیں. اینڈ ٹائڈ ٹو ان پیڈ ورک ایٹ ہوم، اور ان کو باندھتے ہیں ایسے کام سے جو کہ گھر پہ ہوتے ہیں، کھیتوں میں ہوتے ہیں. ان ایڈیشن ٹو پرووائڈنگ لوپ ہولز ٹو امپلائرز ٹو ڈسکریمنیٹ اگینسٹ فیمیل ورکرز، اور یہ جو امپلائرز ہوتے ہیں ان کو بھی لوپ ہولز دیتے ہیں کہ وہ امتیازی سلوک برت سکیں ان خواتین ورکرز کے ساتھ. A lot needs to be done to change the way society looks at working women. بہت زیادہ کچھ کیے جانے کی ضرورت ہے تاکہ جو کام کرنے والی عورتوں کو دیکھنے کا نظریہ ہے معاشرے میں اس کو تبدیل کیا جا سکے، انکلوڈنگ میکنگ اینڈ امپلیمنٹنگ لاز ٹو اینڈ ورک فورس ہراسمنٹ. اور ایسے قوانین بنانے ہوں گے اور ان کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا جہاں پہ ورک فورس ہراسمنٹ ہوتی ہے اس کو ختم کیا جا سکے، اینڈ ڈسکریمنیشن کو
अगेंस्ट वुमेन, औरतों के खिलाफ, एंड प्रमोट एंड इंक्लूसिव जेंडर इक्विटेबल लेबर, और एक शमूलियत वाली और जेंडर की बराबरी की सतह पे लेबर मार्केट बनाई जा सके हमारे मुल्क में। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा ट्रांसपेरेंसी नीडेड। द प्लानिंग कमीशन इज़ सो फ्रस्ट्रेटेड विद द वर्किंग ऑफ वन ऑफ इट्स अटैच डिपार्टमेंट। प्लानिंग कमीशन बहुत ज़्यादा एनॉयड है जो इनका एक अटैच डिपार्टमेंट है नेशनल लॉजिस्टिक सेल, उसकी वर्किंग के साथ, दैट इट हैज़ सजेस्टेड टू द कैबिनेट डिवीजन के इन्होंने कैबिनेट डिवीजन को ये सजेस्ट किया है टू प्लेस इट अंडर द कंट्रोल ऑफ कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री, के इसको कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के अंडर प्लेस किया जाए। दिस इंफॉर्मेशन केम आउट इन ए मीटिंग ऑफ पब्लिक अफेयर्स कमेटी। तो ये इंफॉर्मेशन सामने आई है एक पब्लिक अफेयर्स की मीटिंग में, कमेटी में, इन विच सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन एक्सप्रेस हिज इनएबिलिटी टू रेन इन एनएलसी, जिसमें सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन का ये कहना था कि वो इस काबिल नहीं हैं कि वो लगाम दे सके एनएलसी को, बिकॉज इट डिड नॉट शेयर डिटेल्स इवन अबाउट ऑडिट रिलेटेड पैराज, क्योंकि ये डिटेल्स शेयर नहीं करते ऑडिट रिलेटेड पैराज के मुतालिक। और ये उन्होंने कहा एक मीटिंग में डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी की। द सेक्रेटरी आल्सो एडमिटेड, सेक्रेटरी ने यह भी एडमिट किया है कि जो नेशनल लॉजिस्टिक सेल है मैनेजमेंट है वाज अनएबल टू एक्सप्लेन इट्स पोजीशन ओवर ऑडिट पैराज, कि वो अपनी पोजीशन को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाई ऑडिट पैराज में। एंड द एनएलसी नीदर ऑब्जर्व प्रोक्योरमेंट रूल्स, और इन्होंने कभी प्रोक्योरमेंट जो रूल्स होते हैं, कवानीन हैं, उनको भी नहीं ऑब्ज़र्व किया, उनकी भी पैरवी नहीं की, फॉलो नहीं किया। नॉट डिड इट सेफ गार्ड पब्लिक मनी, ना ही ये अवाम की रकम की हिफाजत करते हैं। इन द PAC मीटिंग, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग में, इट आल्सो इमर्ज, ये भी सामने आया दैट NLC हैड अपेरेंटली गिवन आउट सम कॉन्ट्रैक्ट्स वर्थ मिलियन ऑफ रुपीज़, कि NLC ने मिलियन ऑफ रुपीज़ के जो प्रोजेक्ट्स दे दिए थे वो सिंगल बिडर को दे दिए हैं बगैर किसी एडवर्टाइजिंग के, जो कि रूल के ख़िलाफ़ है। दीज आर सीरियस चार्जेस, ये बहुत ज़्यादा संजीदा नौयत के इल्ज़ामात हैं, एंड डिज़र्व टू बी एक्सप्लेंड, और इनकी वजाहत किए जानी ज़रूरी है NLC की जानिब से, स्पेशली सिंस इट वाज एडमिटेड, ख़ास तौर पे जब ये एडमिट किया गया दैट 2 ऑफिशल्स हैड बीन डिसमिस्ड बिकॉज ऑफ दैम, के 2 ऑफिसर्स को डिसमिस कर दिया गया है इन वजूहात की बेस पे। द NLC इज़ टैक्स पेयर फंडेड ऑर्गेनाइजेशन, NLC टैक्स पेयर फंडेड ऑर्गेनाइजेशन है, एंड देयरफॉर इट मस्ट डिस्प्ले स्टैंडर्ड्स ऑफ ट्रांसपेरेंसी, तो इनको जो शफाफियत के स्टैंडर्ड्स हैं और एहतसाब के स्टैंडर्ड्स हैं उनको उनका मुजाहरा करना होगा, दैट अप्लाई टू ऑल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो तमाम हुकूमत के इदारों पे लागू होते हैं। इट इज़ डिसअपॉइंटिंग, ये मायूस कुन है, दैट मैटर्स हैव कम टू सच ए स्टेज, के मामलात इस सतह तक पहुँच गए वेयर द सुपरवाइजिंग डिपार्टमेंट, जबकि सुपरवाइजर डिपार्टमेंट जो कि प्लानिंग कमीशन है, हैज़ टू एक्सप्रेस हिज इनएबिलिटी टू इन्फोर्स रूल, के उनको अपनी इनएबिलिटी ज़ाहिर करनी पड़ी कि वो कवानीन नाफिज नहीं कर सकते और आंसर नहीं ले सकते NLC से। द पब्लिक हैज़ ए राइट टू नो व्हाट इज़ द मैंडेट ऑफ NLC, अवाम को ये जानने का हक़ है कि NLC का मैंडेट क्या है, एंड वाई इट फील्स दैट इट डज़ नॉट हैव टू शेयर इट्स फिनंशियल डिटेल्स, और ये ऐसा क्यों फील करते हैं कि इनको वो अपनी फिनंशियल डिटेल्स शेयर नहीं कर सकते सुपरवाइजरी अथॉरिटी के साथ। इट शुड बी मैटर ऑफ कंसर्न फॉर द गवर्नमेंट, यह हुकूमत के लिए भी तशवीश की बात होनी चाहिए, दैट NLC इज़ प्रोवाइडिंग स्कैंट इन्फॉर्मेशन, कि NLC बहुत कम इन्फॉर्मेशन दे रहा है डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी को, एज इट नॉर्म फॉर ऑल ऑफिशियल बॉडीज़, क्योंकि ये रिवायत है तमाम ऑफिशियल बॉडीज़ की। द सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन हैज़ डन वेल टू रेज द इशू एट PAC, सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन ने बहुत अच्छा काम किया है इस मामले को उठा के PAC में, सो दैट हायर अथॉरिटीज़ कैन टेक नोट, ताकि जो हायर अथॉरिटीज़ हैं हुकाम में बाला हैं वो नोटिस ले सकें, एंड ऑर्डर रेमेडियल एक्शन और क्योर के लिए कोई एक्शन ले सकें। द सेक्रेटरी हैज़ आल्सो इन्फॉर्म द डिफेंस मिनिस्टर, सेक्रेटरी ने डिफेंस मिनिस्टर को भी इन्फॉर्म किया है, एंड इज़ एक्सपेक्टेड दैट NLC मैनेजमेंट विल नाउ कफ अप द आंसर्स, और अब ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि NLC जो मैनेजमेंट है वो कुछ जवाबात के साथ आएगी। इट हैज़ बीन सो रिलेक्टेंट टू शेयर, जो कि ये अब तक स्टार्ट महसूस कर रही थी शेयर करने में। दिस इज़ येट अनदर टेस्ट केस फॉर द PTI गवर्नमेंट, ये एक और टेस्ट केस होगा PTI की हुकूमत के लिए, दैट क्लेम्स टू हैव मेड ट्रांसपेरेंसी ए कॉर्नर स्टोर ऑफ इट्स गवर्नेंस, जो कि यह दावत करती है कि जो शफाफियत है वो इनकी गवर्नेंस का कॉर्नर स्टोन है। द प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में वांट टू लुक इनटू द मैटर रेज्ड बाय द प्लानिंग कमीशन, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जो है वो भी इस मामले में देखना चाहेगा जो कि रेज़ किया गया है प्लानिंग कमीशन की जानिब से, एंड रिजॉल्व इट्स, और इसको हल करना चाहेगा, सो दैट NLC स्टार्ट्स बिहेविंग लाइक एन अकाउंटेबल ऑर्गेनाइजेशन दैट इट इज़, और ताकि NLC एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर बिहेव करे जिसका एहतसाब किया जा सकता है। लास्ट एडिटोरियल है हमारा सिंध हेरिटेज साइट्स का।
ڈاؤٹ لیس فار این انڈر ریسورٹ، یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک ایسا ملک جو کہ ایک ترقی پذیر ہے اور جس کے ذرائع بہت کم ہیں، جیسا کہ پاکستان، پٹنگ منی اسائڈ، وہ منی سائڈ پہ رکھے، فار واٹ آر کنسیڈرڈ نان اسینشیل ایکسپینڈیچر از ٹف ٹاسک، ایسے معاملات کے لیے جن کو غیر ضروری سمجھا جاتا ہے یہ ایک مشکل کام ہوگا۔ اٹ از ناٹ سرپرائزنگ، یہ حیران کن نہیں ہے، دیٹ میٹرز آف کلچر اینڈ پریزرویشن آف ہیریٹیج، جو معاملات ہوتے ہیں تہذیب کی محفوظ بنانے کے اور وراثت کو، ہیریٹیج کو، انہیریٹنس کو محفوظ بنانے کے، اینڈ اپ آن دی بیک برنر، تو وہ پوسٹ پونمنٹ کا، ڈیلے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایون سو اٹ از اسینشیل ٹو ریممبر دیٹ، یہ بھی ضروری ہے یاد رکھنا، دیٹ دیز آر ویری لینچ پینس، جو کہ بہت زیادہ وائٹلز ہیں، سگنیفیکینٹ ہیں، دیٹ کنیکٹ دی کنٹریز برائٹ فیوچر ود اٹس ریچ ٹیپسٹرائڈ ہسٹری، جو کہ ملک کے روشن مستقبل کو لنک کرتے ہیں ان کی ریچ اور جو ڈیکوریٹڈ تاریخ ہوتی ہے اس کے ساتھ، جیسا کہ کلیم کیا جاتا ہے حکومت کی جانب سے۔ اگین ڈبل ڈیشز ہیں، فلو آف سینٹینس کو بریک کریں گے۔ That these sectors remain inadequately addressed by the state is all the more shocking، اور یہ جو سیکٹر ہیں ان کو مناسب طریقے سے ایڈریس نہیں کیا جاتا اسٹیٹ کی جانب سے، یہ بہت زیادہ ہاریبل ہے، شاکنگ ہے، ٹیریبل ہے، یہ دیکھتے ہوئے کہ جو کرنٹ گورنمنٹ ہے وہ میک مچ مور اباؤٹ دس ڈیڈیکیشن ٹو سافٹ پاور، کہ ان کی جو ڈیڈیکیشن ہے وہ سافٹ پاور ہے، جس میں ٹورزم شامل ہے، انوائرمنٹ اور ہیریٹیج شامل ہے۔ دس اسی لیے وین لاسٹ ویک، پچھلے ہفتے، جب سندھ کے منسٹر آف کلچر، ٹورزم اور اینٹیکس ہیں سید سردار شاہ، انہوں نے کہا آئی ول ناٹ بیگ فار ایلمس، میں چیریٹی کے لیے بھیک نہیں مانگوں گا فیڈرل ہیریٹیج منسٹری سے۔ دا بٹرنیس بٹریڈ بائی ہز چوائسز آف ورڈ واز ریگریٹیبلی بیانڈ میئر، جو تلخی تھی ان کے الفاظ میں وہ بہت افسوسناک حد تک آگے تھی۔ مسٹر شاہ میڈ دیز ریمارکس ان حیدرآباد، مسٹر شاہ نے یہ ریمارکس حیدرآباد میں دیے آفٹر اناگوریٹنگ دی سینچری اولڈ موخی ہاؤس، ایک 100 سال پرانے موخی ہاؤس کو اناگوریٹ کرتے ہوئے، جس کو اب رینوویٹ کیا گیا ہے ایک میوزیم کے طور پہ۔ accusing the federal government of having completely overlooked سندھ، انہوں نے الزام لگایا ہے وفاقی حکومت پہ کہ انہوں نے مکمل طور پہ اوور لک کر دیا ہے، نیگلیکٹ کر دیا ہے سندھ کو، جب کنزرویشن آف ہیریٹیج کی بات آتی ہے، جو کہ تقریباً 3200 سائٹس بنتی ہیں۔ ہی سیڈ، انہوں نے کہا دیٹ فنڈس ڈیو ٹو دی پروونس، جو کہ صوبے کو دیے جانے تھے فیڈرل ہیریٹیج منسٹری کی جانب سے، وہ ریلیز نہیں کیے گئے بہت عرصے سے، اینڈ دیٹ دی سینٹر ہیڈ ڈینائڈ سندھ اٹس ڈیو شیئر ان دا NFC ایوارڈ، اور NFC ایوارڈ میں بھی سینٹر نے سندھ کو اس کا اپنا حصہ نہیں دیا۔ ڈسپائٹ دس، اس کے باوجود ڈبل ڈیشز ہیں، فلو آف سینٹینس کو مینٹین رکھیں گے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو صوبائی حکومت ہے وہ اپنی پوری کوشش کر رہی ہے۔ دیٹ سیڈ ہی آلسو ڈائلیٹڈ اپان دی چیلنجز بینگ فیسڈ، انہوں نے ان چیلنجز کی بات بھی کی جو کہ فیس کیے جا رہے ہیں، اور خاص طور پہ وہ ریفر کر رہے تھے پوکا قلعہ کی جانب۔ یہ تقریباً ڈیٹ بیک کرتا ہے 1768 تک، جس کو کنسٹرکٹ کیا گیا تھا تالپور رول اوور سندھ میں، اینڈ بائی ہیز ناؤ، اور اب تک اکارڈنگ ٹو منسٹر ایسٹیمیٹ، منسٹر کے اندازے کے مطابق، تخمینہ کے مطابق، تقریباً 80,000 سے 1,00,000 جو لوگ ہیں وہ سیٹل ہو چکے ہیں اس کی پریمیسز میں۔ پروف کلچر اینڈ ہیریٹیج ہیو بین پروونشل میٹر سنس دا 18 امینڈمنٹ، 18ویں ترمیم کے بعد یہ جو تہذیب کے اور وراثت کے ورثے کے جو معاملات ہیں وہ صوبائی معاملات رہے ہیں، اینڈ سندھ ہیز نو ڈاؤٹ بین لیکس ان میٹرز آف پریزرویشن، اور سندھ بھی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نیگلیکٹفل رہا ہے ان معاملات میں، بٹ دیٹ ڈز ناٹ ابزالو دی سینٹر آف اٹس رسپانسبلٹیز ان آل سیکٹرز، لیکن یہ سینٹر کو ریلیو نہیں کرتا ان کی ذمہ داریوں سے۔ مسٹر شاہز ورڈ سرو ایز اے وارننگ، مسٹر شاہ کے جو ورڈ ہیں وہ ایک وارننگ کے طور پہ لیے جا سکتے ہیں، دیٹ وداؤٹ سیریس ایفرٹ، کے سنجیدہ کوششوں کے اگر نہ کی گئیں، دیر ول بی نتھنگ لیفٹ آف دی پاسٹ ٹو پریزرو، تو ماضی کا کچھ نہیں بچے گا اس کو محفوظ بنانے کے لیے۔ یہ بریف انالیسس تھا آج کے ایڈیٹوریلز کا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔